अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादुल गुरामानी। नाजरीन, सबसे पहले तो आप सबको डॉन न्यूज़ की तरफ से जश्न आज़ादी मुबारक हो। और आज आपके इल्म में है कि 14 अगस्त के हवाले से मुख्तलिफ तकारीब का इनेकाद भी किया गया, और इसी के साथ साथ सदर ममलकत, वज़ीर आज़म समेत वफाकी वुज़रा, अस्करी क़यादत ने 14 अगस्त के हवाले से जो उन्होंने बयानात दिए वो यकीनन आपकी नज़र से गुजरे होंगे। और अब अगर हम देखें तो पाकिस्तान को कई कामयाबियां जो हैं वो हासिल हुई हैं, वो मार्के हक में कामयाबी हो या सिफारती सतह पर कामयाबियां हों। इस वक्त पाकिस्तान की अगर हम बात करें तो कई मौके पाकिस्तान ने हासिल किए हैं जिनमें उनको कामयाबियां भी हासिल हुई हैं, और अमेरिका समेत पूरी दुनिया जो है, जैसे मैंने कहा कि वो पाकिस्तान के मौक़िफ़ को इंडोर्स भी कर रही हैं। ईरान और अमेरिका के दरमियान जो मुज़ाकरात थे उसमें भी पाकिस्तान ही वाहिद मुल्क है जिसका कलीदी किरदार रहा है, जिसकी ना सिर्फ ईरान बल्कि खुद अमेरिका भी तारीफ कर रहा है। इस वक्त अगर हम बात करें तो चैलेंजेस क्या हैं और आज पाकिस्तान कहाँ खड़ा है, इसी पर हम गुफ्तगू करेंगे। मेजर जनरल रिटायर्ड तारिक रशीद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला। आपने देखा कि मार्का हक और उसके बाद जो सिफारती सतह पर कोशिशें रहीं ईरान अमेरिका के दरमियान, फिर हाल ही में टर्की सऊदी अरेबिया के साथ जो माहिदा हुआ, ट्राइलेटरल जो एग्रीमेंट था, मुआहदा था, आप अब पाकिस्तान को दुनिया के नक्शे में सर कहाँ देख रहे हैं? मैं देखें दुनिया के नक्शे पे पाकिस्तान को वहाँ देख रहा हूँ जिसका ख्वाब अल्लामा इकबाल, कायद आज़म, चौधरी रहमत अली जब उन्होंने नाम दिया पाकिस्तान, पाकिस्तान का मतलब क्या, पाक धरती जी, पाक लोगों की जगह। बट सब हमारे बड़े चैलेंजेस रहे और अल्हम्दुलिल्लाह हमने उन पर बड़ी कामयाबी से काबू पाया। और ख़ास तौर पे जैसे आप जिक्र कर रहे थे, हमने मार्का हक में एक इबरतनाक तारीखी शिकस्त दी। उन्होंने हम पे हमला किया और हम उन्हें कह रहे थे कि देखिए आप हमें अंडरमाइन मत करें, हम पाकिस्तान का मतलब क्या है, ला इलाहा इल्लल्लाह। तो अगर आपने हमला किया हमारा जवाब फ़ौरन होगा, लीथल होगा और बड़ा पेनफुल होगा। और वैसे ही हुआ। जंग शुरू करके 4 दिन में उन्होंने माफ़ी तलाफ़ी कराई। और अब उनके अपने लोग कह रहे हैं देखिए आपने ऑपरेशन सिंदूर शुरू किया तो आपने क्या अचीव किया जी, और आप एक तो शिकस्त खा गए। और दुनिया में देखिए पाकिस्तान का स्टेचर कहाँ से कहाँ पहुँचता जा रहा है। एक तो ईरान अमेरिका के दरमियान जो बातचीत हो रही है, जो पहले इस्लामाबाद MOU करवाया और अब भी जो बातचीत हो रही है, हमारे मोहसिन नकवी साहब वहाँ मौजूद हैं, तो वो कह रहे हैं ये ऐसा तो कोई दुनिया का मुल्क कोई इदारा नहीं करा सका। और फिर देखें मिडिल ईस्ट के मुल्कों ने रियलाइज़ किया कि हमारे अमेरिकन बेसिस थे, ना वो खुद अपनी हिफाजत कर सके ना वो हमारी हिफाजत कर सके जी। और फिर सऊदी अरेबिया, अब देखें मिडिल ईस्ट का सबसे बड़ा मुल्क, उन्होंने हमसे स्ट्रेटेजिक म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट किया। और अब जिसका आप जिक्र कर रहे थे ट्राइलेटरल कि मक्का जॉइंट डिफेंस जो है एग्रीमेंट, तो ये 14 अगस्त जो है देखें डियर गुमानी साहब के वो जुमे के दिन आया है जी, और जुमे के दिन ही मक्का जॉइंट डिफेंस एग्रीमेंट हुआ 3 बड़ी मुस्लिम ताकतों में कि सबसे बड़ी इक़्तिसादी ताकत सऊदी अरेबिया, सबसे बड़ी मिलिट्री ताकत कन्वेंशनल और अनकन्वेंशनल दोनों डोमेन पाकिस्तान, और जिसके दुनिया जिसका कहती है, जिसको कहता है प्रेसिडेंट ट्रंप के ग्रेट फील्ड मार्शल और ग्रेट प्राइम मिनिस्टर, पाकिस्तानी आर द ग्रेट नेशंस, दुनिया के सबसे बड़ी सुपर पावर, इस तरह तारीफ कर रहा है। और इंडिया को कह रहा है कि हेल होल, और मोदी को कह रहा है यू आर ए किलर, तो सामने बिठा के कर रहा है। और तुर्किया देखें जिनके साथ हमने उनकी खिलाफत मूवमेंट में 1919 से लेकर 2024 तक हमारी औरतों ने अपने जेवरात भेज दिए उन्हें खिलाफत मूवमेंट में सपोर्ट करने के लिए। और जब हमारे यहाँ सैलाब आया, आपको पता है उनके वजीर आजम साहब आए, उनकी बेगम ने अपना हार उतार के सैलाब ज़दगान को दे दिया। तो ये कुदरती जो था अलायंस, उसको अल्हम्दुलिल्लाह इस जुमे के मुबारक दिन जैसे मैंने कहा 7 तारीख को, और वो मक्का जॉइंट डिफेंस। तो पाकिस्तान का स्टेचर जो आप बात कर रहे थे, अब इंडियन उस पर क्या कह रहे हैं, वो कह रहे हैं दुनिया में देखिए पाकिस्तान अब मिडिल ईस्ट में मौजूद होगा, पाकिस्तान अब नेटो में मौजूद होगा, वहाँ नेटो का मेंबर है तुर्किया, पाकिस्तान अब G20 में मौजूद होगा क्योंकि वहाँ सऊदी अरेबिया भी मेंबर है, तुर्किया भी मेंबर है। वो कह रहे हैं पाकिस्तान की उड़ान देखें, पाकिस्तान का स्टेचर आप देखें। और ये जो ट्राइलेटरल एग्रीमेंट है इस पर भी इंडिया के अंदर बड़ी बात हो रही है। इसी के मैं इशारा कर रहा हूँ कि वो कह रहे हैं देखिए ट्राइलेटरल एग्रीमेंट कर लिया है तो पाकिस्तान मिडिल ईस्ट में पहुंच गया है, सबसे बड़े मुल्क जो इक़्तिसादी तौर पर ताकतवर है। वो कह रहे हैं हमारे 9 मिलियन डायस्पोरा मिडिल ईस्ट में है, तो उनका आप क्या करेंगे, आपने रिकैलिब्रेट करें अपनी फॉरेन पॉलिसी। और अब देखिए इंडिया के पास कोई चारा ही नहीं है, मैं समझता हूँ उसे पाकिस्तान के साथ मसाइल हल करने होंगे, वरना वो दुनिया से पहले ही कट रहे हैं
اور کٹ جائیں گے. اور پاکستان جو پاک دھرتی جیسے چودھری میں نے کہا احمد علی صاحب نے اس کا نام رکھا, یہ اس میں سے ہم نے اپنی کالی بھیڑیں صاف کرنی ہیں. وہ لوگ جو پاکستان کو نقصان پہنچا رہے ہیں, جو ان سے فتنہ الخوارج, فتنہ انسان کو فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں, ہم نے ان کو آئیڈینٹیفائی کر لیا ہے, ان کے خلاف انٹیلیجنس بیس آپریشن ہو رہے ہیں. تو انشاءاللہ جلد پاکستان جو ہے یکجہتی کے ساتھ اپنے عوام کے ساتھ تمام لوگوں کا, اب ہمارا آبجیکٹو یہ ہونا چاہیے کہ پاکستان کو ہم نے اقتصادی طور پہ مضبوط کرنا ہے. لیکن سر جیسے آپ نے پریزیڈنٹ صاحب ٹرمپ صاحب کے بیانات کا ذکر کیا, اور ظاہر ہے وہ ہر پریس کانفرنس میں, ہر میڈیا ٹاک میں پاکستان کی تعریف کرتے ہیں, پرائم منسٹر صاحب کی, فیلڈ مارشل صاحب کی. یہ تاریخی تعلقات یا یہ تعلقات آپ سمجھتے ہیں کہ ماضی میں بھی رہے یا اس مرتبہ بہت زیادہ جو تعلقات ہیں وہ بہتر ہوئے امریکہ کے حوالے سے؟ دیکھیں جہاں تک ملکوں کے تعلقات ہوتے ہیں وہ نیشنل انٹرسٹ پہ بیس کرتے ہیں. ہاں, جیسے کولڈ وار میں امریکن کو ہماری ضرورت تھی, تو ہمارے تعلقات جو ہمارے پریزیڈنٹ یوسف صاحب جاتے تھے نیو یارک یا واشنگٹن, تو وہ پریزیڈنٹ کینیڈی خود ایئرپورٹ پہ آ کے ان کا استقبال کرتا تھا. ساری کیبنٹ لائن اپ ہوتی تھی اور پورا شہر ان کا استقبال کرتا تھا, بیکاز انہیں ہماری ضرورت تھی. پھر وار آن ٹیرر میں جب یو ایس ایس آر افغانستان میں آ گیا, پھر ہم نے جنرل مشرف کے دور میں دیکھا کہ پوری طرح ہمارے ساتھ الائنڈ ہو گئے, ہمیں انہوں نے نان نیٹو میجر الائی تک انہوں نے خطاب دیا. اب اس وقت جو ہے دوبارہ جو مار کے حق کے بعد, اور ہمارے جو کرٹیکل منرلز ہیں, ریئر ارتھ میٹلز ہیں, جس کا ابھی ہمیں پتہ چلا, اور ہائیڈرو کاربن ریسورسز ہیں جو ہمارے آف شور پڑے ہوئے ہیں, جس کا ٹرمپ صاحب نے کہا کہ یو شوڈ ناٹ بی سرپرائز کہ کل پاکستان تیل ایکسپورٹ کر رہا ہو انڈیا کو. تو دیکھیں جو ملک اسلام کے نام پہ بنا ہے, تو اللہ تعالیٰ نے یہ خزانے نہیں رکھے ہوں گے, یہاں بے بہا خزانے ہیں. ہم نے صرف یہ, ہم سے غلطی ہوئی کہ جیسے بلوچستان میں ہم نے سرداروں کے ہاتھوں میں کھیلے, اور باقی جگہ ہم نے عوام کو پالیسیز کا محور نہیں بنایا. دیکھیں جو ڈیموکریسی کی جو تعریف ہے, دیکھیں اٹس اے گورنمنٹ فار دی پیپل, بائی دی پیپل, آف دی پیپل. تو لوگوں کا ذکر ہے. ہم نے اگر جو ہے کانسٹیٹیوشن ہے وہ لوگوں کے لیے ہے, اگر یہ جو 4 صوبوں کا نظام ہے یہ لوگوں کے لیے ہے, لوگ اس نظام کے لیے نہیں ہیں. تو جہاں جہاں اس نظام نے ڈیلیور نہیں کیا اس کا احساس ہو چکا ہے, تبھی ہم بات کر رہے ہیں کہ دیکھیں ہم نئے صوبے بنانے چاہیے. اس کا مقصد ہی یہ ہے کہ عوام کو امپاور کیا جائے, ان کو بیسک جو ہے نیسیسٹیز ملے, ان کو ڈور سٹیپ پہ ان کا انصاف ملے, انہیں تعلیم اور صحت کے مواقع اپنے ڈور سٹیپ پہ ملیں, انہیں اپنے شہر سے باہر جانا ہی نہ پڑے. تو اب دیکھیں اتنے بڑے صوبے ہیں, سندھ کا, پنجاب کا, صادق آباد سے لاہور آنے میں کتنا ٹائم لگتا ہے, چترال سے پشاور جانے میں کتنا ٹائم لگتا ہے, گوادر سے کوئٹہ آنے میں کتنا ٹائم, گوٹکی سے کراچی جانے میں کتنا ٹائم لگتا ہے. تو گوٹکی یا چترال کے مسائل یا صادق آباد کے وہ اپنے شہر میں حل ہوں. صحیح. اور دیکھیں شہر جو ہے, ابھی لیٹسٹ سروے میں آیا کہ جو شہر ہیں وہ جی ڈی پی کا محور ہے. کراچی دیکھیں کتنا جی ڈی پی میں کنٹریبیوٹ کرتا ہے, لاہور کتنا کرتا ہے, سیالکوٹ کتنا کرتا ہے, پشاور کتنا کرتا ہے, لیکن ہم صوبوں کی بات کر رہے ہیں. تو اس بات کی آئیڈینٹیفیکیشن ہو چکی ہے, ہم نے ماضی کی غلطیوں سے سیکھ کے آگے چلنا ہے, اور میں پاکستان کا مستقبل بہت تابناک دیکھ رہا ہوں. اچھا, لیکن سر یہ جو صوبوں کے حوالے سے آپ سمجھتے ہیں کہ اتفاق رائے ہو سکے گا, کیونکہ آپ نے دیکھا ہے کہ چلے پنجاب کے اندر تو قرارداد کا آپ ذکر بھی کرتے ہیں, ہوتا بھی رہتا ہے, لیکن سندھ کے اندر آپ دیکھیں تو ابھی سے احتجاج ہو رہا ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ اتفاق رائے ہو سکتا ہے اس معاملے پر بھی؟ دیکھیے الٹیمیٹلی عوام کی آواز جو ہے وہ پریویل کرے گی. اچھا, عوام کی آواز کے سے آگے یہ تمام پارٹیز جو ہیں, جیسے سندھ میں پیپلز پارٹی کی حکومت ہے, کئی ڈیکیڈ سے چل رہی ہے. یہاں پہ پنجاب میں ہم دیکھتے ہیں کہ اس کی پی ایم ایل این کی حکومت ہے, کے پی کے میں دیکھتے ہیں پی ٹی آئی کی حکومت ہے. تو کیا عام آدمی سمجھتا ہے کہ اس کے مسائل حل ہو گئے ہیں؟ کیا عام آدمی کے اس کا جو ہے اس کا لیونگ سٹینڈرڈ بہتر ہوا ہے؟ کیا عام آدمی کو اس کے ڈور سٹیپ پہ انصاف ملا ہے؟ کیا عام آدمی اپنی جو ہے فیوچر کو ان پارٹیوں کے ساتھ دیکھتا ہے؟ تو یہ دیکھیں جو عوام کی آواز ہے اس کے آگے پارٹیوں کو ریکنسائل کرنا ہوگا. آف کورس اس کی وجہ سے دیکھیں جو سب سے, اب این ایف سی وارڈ کی جب بات کر لیتے ہیں تو سب دیکھیں کیسے کیسے بیان آتے ہیں, بیکاز پیسے کے حساب سے چیزیں چلتی ہیں. تو یہ جب اس کی جو ہم ڈیوالو کرنا چاہ رہے ہیں پاور کو, وہ ڈائریکٹ پیسے دیکھیں ڈسٹرکٹس کو ملیں گے, اور تو ان کی انٹرسٹ پہ تو تھوڑا سا فرق پڑتا ہے, بٹ عوام کی آواز عوام کے مفاد میں انہیں ریکنسائل ہو کے اٹس اے میٹر آف ٹائم. یہ جو چھوٹے صوبے بننے ہیں, آپ صوبے کہہ لیں, ڈویژنز کہہ لیں, اسٹیٹس کہہ لیں, یہ ہمیں بنانے ہوں گے, ہمیں عوام کو امپاور کرنا ہوگا. ٹھیک ہے, لیکن سر جیسے شروع میں ہم نے سفارتی سطح پر پاکستان کی کامیابیوں کا ذکر کیا, ابھی بھی جو معاہدہ ہوا جنیوا میں امریکہ اور ایران کے درمیان, تو ابھی بھی کیونکہ کچھ تاثر یہ دیا جا رہا ہے کہ جی اب عمان جو ہے وہ رول پلے کر رہا ہے معاہدوں کے بعد, ابھی بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کا
کلیدی کردار جو ہے وہ امریکہ اور ایران کے درمیان جو بات چیت ہے اس میں ہے ابھی بھی؟ دیکھیں سب سے زیادہ پاکستان کا کردار ہے، یہ ہم نہیں امریکہ کہہ رہے ہیں، جی اور اس میں ایران کہہ رہا ہے، ایران کے وزیر خارجہ کہہ رہے ہیں، ایران کا پریزیڈنٹ کہہ رہا ہے۔ دیکھیں عمان کے ساتھ جو ان کے معاملات ہیں وہ اسٹیٹ آف ہرمز کے ہیں، کہ آدھا جو اسٹیٹ آف ہرمز ہے 10.5 ناٹیکل مائل وہ ایران کا ہے، آدھا جو 10.5 ناٹیکل مائل عمان کا ہے، وہ مل کے اس کا مسئلہ کو حل کریں گے۔ بٹ ایران کے صدر نے کہہ دیا کہ ہم بات چیت جو امریکہ سے کریں گے وہ اسلام آباد MOU کے تحت ہی کریں گے۔ ان کی جو 6 ڈیمانڈز آئی ہیں اسٹیٹ آف ہرمز کو کھولنے والی، آپ کو پتہ ہی ہوگا کہ وہ کہہ رہے ہیں ساری یہ موجود ہیں اسلام آباد MOU میں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہمیں دھمکیاں دینا بند کریں، ہمارے سے بلاکیٹ ہٹائیں، ہم سے سینکشن ریموو کریں، ہمارے ایسٹ انفریز کریں، ہمیں کمپنسیشن دیں۔ تو کمپنسیشن دے کے $300 بلین ہم نے لکھوائے تھے کہ مڈل ایسٹ کے ممالک کو امریکہ ان کو دے گا، اور پھر کہہ رہے ہیں کہ اپنے آپ بیسے سے ہٹائیں یہاں سے۔ ناظرین یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں۔ پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید۔ اب ایک بات کی جا رہی ہے کہ چلے بات چیت تو وہاں بھی ہو رہی ہے، اور اس وقت جو جنیوا میں معاہدہ ہوا آپ کے علم میں ہے کہ 60 روز کا تعین کیا گیا تھا کہ آپ حتمی معاہدے کی طرف جائیں گے۔ آپ سمجھتے ہیں کہ اس میں توسیع ہو سکتی ہے کیونکہ جو ابھی حالات ہیں؟ دیکھیں لیٹسٹ تو انہوں نے کہا ہے کہ خبریں جو آئی ہیں امریکہ اور ایران نے مان لیا ہے کہ اس کو ہم توسیع کر رہے ہیں، اناؤنس نہیں کیا بٹ ڈپلومیٹیکلی، اور دونوں کی جو ہے جو حکومت ہے وہاں سے خبر آ گئی ہے کہ اس میں 60 دن سے آپ توسیع کر رہے ہیں، انلمیٹڈ، کوئی اس میں ٹائم فریم نہیں دیا گیا۔ فارمل اناؤنسمنٹ جو ہے ایسی نہیں آئی، بٹ ایسی اس قسم کے اشارے ملے ہیں یا انہوں نے اسٹیٹمنٹس دی ہیں کہ یہ اس میں توسیع کر دی گئی ہے، اور پاکستان کی میڈیشن سے کی۔ اور محسن نقوی صاحب کا جو وزٹ تھا ایران کا ریسنٹ، وہ بھی اسی تناظر میں اسی تناظر میں تھا، اور یہ امریکن کہہ رہے ہیں کہ اس وقت جو رول پلے کر رہا ہے وہ صرف پاکستان کر رہا ہے۔ نام تو قطر اور عمان کا آتا ہے، لیکن جو کنٹری میٹر کرتا ہے، جس پہ ایرانی قیادت ٹرسٹ کرتی ہے، اور انہوں نے اسٹیٹمنٹ دے دی ہے کہ ہم جو ہے پاکستان، دیکھیں ہمارا جو جوائنٹ مکہ ڈیفنس ایگریمنٹ ہوا اس کی انہوں نے تعریف کی، اور اس کے انہوں نے کہا کہ بڑا اچھی مثبت چیز ہے، علاقے کو ممالک کو مل کے اپنے آپ کو سیکورٹی کا جو ہے اتحاد بنانے ہوں گے، تاکہ بیرونی جو فار ڈسٹنس میں ہے ایکسٹرا ریجنل کنٹریز ہیں جیسے امریکن ہے، تاکہ اس کا انفلوئنس کم ہو۔ تو میں دیکھ رہا ہوں کہ اتحاد میں ایسا توسیع ہوگی، چھوٹے جیسے بلاک بنے ہیں SCO کے، اب یہ جوائنٹ مکہ جوائنٹ ڈیفنس ایگریمنٹ میں ہوگا۔ ترکیہ کے انہوں نے وزیر خارجہ نے بھی بیان دیا کہ اس میں ایجپٹ شامل ہو سکتا ہے اور ملک شامل ہو سکتے ہیں، تو میں ایک وقت میں اس میں ایران کو بھی شامل ہوتے دیکھ رہا ہوں۔ تو یہ بالکل، تو دیکھیں ایران نے اس معاہدے کو ویلکم کیا ہے، انہوں نے سپورٹ کیا ہے، اور پاکستان کا رول ہر آنے والے دن سے بڑھے گا، اور جیسے میں نے کمیٹی آف نیشن میں جو ایکچوئل پاکستان کا مقام حاصل ہونا چاہیے تھا اس کی طرف ہم گامزن ہو چکے ہیں۔ لیکن سر اب چلے بات چیت تو ہو رہی ہے، اور پاکستان کا جیسے آپ نے بھی ذکر کیا کہ پوری دنیا تعریف کر رہی ہے، لیکن اس میں ایک سپوائلر تو ہے نا اسرائیل، اس کو آپ کے نزدیک ٹرمپ صاحب ہی بات کریں، کیونکہ انہوں نے بیچ میں تو نیتن یاہو کے خلاف بڑے سخت بیانات دیے تھے، تو آپ سمجھتے ہیں کہ وہی پھر ان کو ڈیل کریں گے؟ ٹرمپ سے اس کو قابو کریں گے، اور ٹرمپ نے یہاں تک بیان دے دیا کہ نیتن یاہو چاہتا ہے کہ ہماری اور ایران کی جنگ ہوتی رہے، اور اس کا تو اسرائیل کا وجود ہی انہوں نے کہا میری وجہ سے ہے، ہم انہیں سپورٹ کر رہے ہیں، اور نیتن یاہو نے کہا کہ پاکستان جو رول پلے کر رہا ہے وہ ہمارے اور امریکہ کے تعلقات خراب کر رہا ہے۔ تو یہ دو ممالک جو ہیں یہود اور حنوت، انڈیا اور اسرائیل، اور نیتن یاہو کے تو میرے خیال دن گنے جا چکے ہیں، انٹرنیشنل کرمنل کورٹ نے ان کے خلاف اریسٹ وارنٹ دیے ہوئے ہیں، الیکشن سپٹمبر میں آنے والا ہے، جو پولز ہیں ان کی پاپولیرٹی جو ہے 50% سے کم ہے۔ تو جس طریقے سے انہوں نے اسرائیل کو نقصان پہنچایا، غزہ میں دیکھیں اتنا جنوسائیڈ کیا، تو اللہ کی لاٹھی تو بے آواز ہے، یہ نیتن یاہو کو اللہ کی لاٹھی پڑنے والی ہے، اور مودی کو تو پڑ چکی ہے۔ اور مودی نے نیتن یاہو کے ذریعے لابنگ کرنے کی کوشش بھی کی ٹرمپ صاحب کے قریب آنے کی، اس لیے ان کے جو ہے نا ایکس ڈپلومیٹس، ایکس فارن منسٹر، میں ان کے ویڈیو بیان دیکھ رہا تھا، دی وائر پہ آئے، وہ کہہ رہے ہیں دیکھیں آپ کی کیا فارن پالیسی ہے، آپ اسرائیل کے ساتھ جا کے کھڑے ہو گئے، آپ کو مڈل ایسٹ میں جو ہمارے 9 ملین لوگ ہیں ان کا خیال نہیں آیا، آپ نے ایکسپوز کر دیا ہے، اور پاکستان کا اسٹیچر دیکھیں کہ مڈل ایسٹ کے ممالک پاکستان کی طرف دیکھ رہے ہیں، وہ پاکستان کے ساتھ معاہدوں میں جڑنا چاہتے ہیں، تو پاکستان میں کا انفلوئنس مڈل ایسٹ میں بڑھ رہا ہے، پوری دنیا میں بڑھ رہا ہے، آپ کا کم ہو رہا ہے۔ تو کیا پالیسی تھی؟ آپ نے آپریشن سندور کر کے اپنے خلاف ہی دیکھیں انڈیا کی ناک کٹوالی، جگہسائی کی، اور آئسولیٹ ہو گئے۔ تو دیکھیں اللہ تعالیٰ کے کام ہوتے ہیں، دنیا میں لوگ مینوپولیٹ کرتے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں پاکستان بھی اللہ کے رازوں میں سے راز ہے، اور جیسے ہم نے کہا پاکستان کا مطلب کیا، جو ہمارے آباء و اجداد نے قربانیاں دی،
कुरबानी साहब देखे 1947 में कितनी हमारे बेबस कुर्बानियां दे के अपने खून से इस मुल्क की बुनियाद रखी। हमें उसको उनकी लाज रखनी होगी, उसकी खून की बरकतों से। और जो हमारे शोहदा वॉर ऑन टेरर पे कुर्बानी अभी भी दे रहे हैं, हम जेनजी की बात करते हैं, सबसे ज्यादा जेनजी के पाकिस्तान कुर्बानियां दे रहा है करके, तो ये कुर्बानियां रंग लाएंगी। हमने सिर्फ अपने अंदर इत्तेहाद पैदा करना है। जैसे हमारे फील्ड मार्शल सैयद आसिम मंसूरी साहब ने कहा कि हमने अपने ये जो कुर्बानियों की दास्तान है नए अपने बच्चों को सुनानी है, नई जनरेशन को बताना है और पाकिस्तान के मुस्तकबिल पे यकीन रखना है। तो पाकिस्तान का मुस्तकबिल इंशाल्लाह आप देखेंगे बहुत ताबनाक है और हम सब ने मिलकर पाकिस्तान को मजबूत से मजबूत हर आने वाले दिन के साथ बनाना। अच्छा सर, आखिर में ये बताइएगा कि इस वक्त आपने देखा कि मार्का हक में जो पाकिस्तान को कामयाबी हासिल हुई, उसके बाद इंडिया की तरफ से मुख्तलिफ उनके आर्मी चीफ की भी मुख्तलिफ जो धमकियां कहें या जो बयानात थे जिसकी पाकिस्तान ने जवाब भी दिया और मजम्मत भी की, आप समझते हैं कि इंडिया दोबारा कोई ऐसी गलती दोहरा सकता है? बिल्कुल नहीं दोहराएगा। अच्छा, उसमें ये जुर्रत ही नहीं है। हमारी जो कैपेबिलिटी है कन्वेंशनल और अनकन्वेंशनल, मैं आपको बता देता हूं, वो क्रेडिबल है, ये इंडिया को पता है। मैक्सिमम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन कर सकते हैं, वो जुर्रत नहीं कर सकते हमारे बॉर्डर्स को क्रॉस करने की। अगर उन्होंने की हम उनका सफाया कर सकते हैं, ये बात उनको बड़ा क्लियर है। और हमारे फील्ड मार्शल साहब ने बड़ा उनको क्लियर पैगाम दिया है कि इस दफा अगर आपने जरूरत की तो हमारी जो स्ट्राइक्स होंगी आपके ईस्टर्न साइड से और सदर्न साइड से स्टार्ट होंगी, हमें अंडरमाइन मत करें। अगर करना होता है तो अब तक कर चुके। अब तो पाकिस्तान का स्टेचर ही देखें, रीजन में, एक्स्ट्रा रीजन में, ग्लोबल सतह पे इतना ज्यादा वो उसका इन्फ्लुएंस है, इतना स्ट्रांग हो गया है कि उनकी इंडिया की स्पेस इस किस्म की कार्रवाई करने के लिए बिल्कुल कम हो चुकी है। बिल्कुल जरूरत नहीं करेंगे इंशाल्लाह। और उस वक्त भी जो कार्रवाई हुई उसको अमेरिका समेत पूरी दुनिया ने कहा कि इंडिया गलत है और पाकिस्तान के मौकफ को इंडोर्स किया गया। देखिए उसमें इंडिया ने अमेरिका को ये अंडरस्टैंडिंग दी कि हम पाकिस्तान से निपट लेंगे, हम चंद दिन में इन पे चढ़ दौड़ेंगे, ये हमें अंडरमाइन कर ही नहीं सकते। पाकिस्तान का जो रिस्पॉन्स था वो उनके लिए शॉक था और वो कह रहे थे शायद जैसे हमने अटैक किया इस तरह से चंद छोटे मोटे मिसाइलों से अटैक करके चुप कर जाएंगे। बट पाकिस्तान के फील्ड मार्शल जो था ना, देखिए इट्स द मैन बिहाइंड द गन व्हिच मैटर्स। तो जो उनका रिस्पांस था पाकिस्तान का वो उन्होंने मजबूर किया और रिस्पांस हमारा ऑल स्पेक्ट्रम था। देखें हमारा रिस्पांस जो था एयर में भी था, हमारे स्पेस में भी था, हमारे साइबर में भी था। हमने उनको देखिए बिजली उनकी काट दी और देखिए S-400 जिनका काम ही था एयर डिफेंस तबाह करना रोकना, हमने उनको ही सफाया कर दिया। तो पाकिस्तान की मल्टी डोमेन जो ऑपरेशन थी ये दुनिया अब स्टडी कर रही है कि एक 6 गुना छोटे मुल्क ने किस तरीके से 4 दिन में एक तारीखी शिकस्त दी और मल्टी डोमेन ऑपरेशंस में अपनी सुपरमेसी और प्रोफिशिएंसी दिखाई। चले बहुत शुक्रिया सर, आपने वक्त निकाला। नाज़रीन, मेजर जनरल रिटायर्ड तारिक रशीद साहब की गुफ्तगू आपने सुनी और जाहिर है कि पूरी दुनिया इस वक्त पाकिस्तान के मौक़िफ़ को इंडोर्स कर रही है और जो रोल रहा है ओवरऑल उसको सराहा भी जा रहा है। हम यहाँ पर एक मुख्तसर सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद हम गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। नाज़रीन, प्रोग्राम के आखिरी सेगमेंट में हम बात करेंगे जो पाकिस्तान के अंदर ग़िज़ाई किल्लत जो है उसका एक मामला जिस पर कई प्रोग्राम्स में और ओवरऑल पार्लिमान के अंदर भी गुफ्तगू हुई है और इस हवाले से जब भी खबरें आती हैं तो हम देखते हैं कि हुकूमत मुतहरिक भी होती है, लेकिन ये मसला अभी भी पाकिस्तान में मौजूद है, बल्कि अगर हम कहें तो ये मसला मज़ीद बढ़ रहा है। अगर आदाद शुमार हम देखें तो सालाना 9,800 से ज़ायद ख़वातीन और तकरीबन 2,46,000 जो बच्चे हैं वो मौत का शिकार होते हैं और इस हवाले से कई आदाद शुमार और रिपोर्ट्स भी सामने आती हैं। अब इसी मामले पर डॉन न्यूज़ ग्रुप की जानिब से 2 से 3 सितंबर तक इस्लामाबाद के अंदर एक्ट फॉर न्यूट्रिशन के नाम से कॉन्फ्रेंस भी का इनेकाद जो है वो भी होने जा रहा है। ये मसला ज़ाहिर है, जैसे मैंने शुरू में कहा कि इस पर बात भी होती है, लेकिन उसके बावजूद ऐसे कौन से चैलेंजेस हैं जो कि हुकूमत और कई हुकूमतें गुजरी हैं कि इस मामले पर, इस मसले पर कंट्रोल जो है वो नहीं पाया जा सका। सायरा इफ्तिकार साहिबा जो कि ग्लोबल चैम्पियन हैं, सन जो कि अक़वाम मुत्तहिदा की सबसे बड़ी न्यूट्रिशन मूवमेंट है, वो हमारे साथ मौजूद हैं, हम उनसे गुफ्तगू करेंगे। सायरा साहिबा बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला। अब इस वक्त आपके इल्म में है जो मुख्तलिफ रिपोर्ट्स भी आपके सामने होंगी, जैसे सिर्फ मैंने एक फिगर का जिक्र किया है। ओवरऑल एक तो ये कि जो ग़िज़ाई किल्लत है, जो मेल न्यूट्रिशन है, आपके नज़दीक क्या हर बंदा इससे वाकिफ़ है और इससे क्या मुराद है आपके नज़दीक? थैंक यू सो वेरी मच गुरबानी साहब, पहले तो बहुत शुक्रिया एंड आई ऑलवेज अप्रिशिएट डॉन मीडिया ग्रुप फॉर टेकिंग अप रियली जो सीरियस जो
चैलेंजेस हैं डॉन ने हमेशा उनको उठाया. लास्ट ईयर आपने एनवायरनमेंट के ऊपर बहुत जबरदस्त कॉन्फ्रेंस की थी और अब आप न्यूट्रिशन पे करने जा रहे हैं, तो आई रियली अप्रिशिएट दिस. अच्छा, पहले तो हम बात समझ लें. अभी आपने बात की ग़िज़ाई किल्लत. ग़िज़ाई किल्लत तो फूड सिक्योरिटी और इनसिक्योरिटी होती है. हम बात कर रहे हैं ग़िज़ाइयत की किल्लत की. सो मैल न्यूट्रिशन इज बेसिकली ग़िज़ाइयत की किल्लत, यानी जो कुछ हम खा रहे हैं क्या उससे हमें इनफ न्यूट्रिएंट्स, विटामिन और एनर्जी मिल पा रही है जो कि हमें अपनी रोजाना के फिजिकल और मेंटल जो हमारे चैलेंजेस हैं, एक्टिविटीज हैं और जो लाइफस्टाइल है या जो हमारा एक हेल्दी लाइफस्टाइल है उसको मेंटेन करने के लिए क्या वो ग़िज़ा हमें वो ग़िज़ाइयत फराहम कर रही है. दैट इज बेसिकली कॉल्ड मैल न्यूट्रिशन, जब वो हमें नहीं मिल पाती. मैल न्यूट्रिशन. और अगर बात की जाए इसकी इकसाम की तो फटाफट हमारे ज़हन में सिर्फ स्टंटेड ग्रोथ आ जाती है और इसके आगे शायद हम ज्यादा सोचते नहीं है. तो मैं थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन कर दूं कि जो मैल न्यूट्रिशन है इसकी मोटी मोटी 3 किस्में हैं. नंबर 1 पे आ जाता है अंडर न्यूट्रिशन, जिसके अंदर स्टंटेड ग्रोथ है. और जब हम स्टंटेड ग्रोथ की बात करते हैं तो उसका मतलब ये है कि बच्चा अपनी माँ के वोंब में, अभी वो माँ के पेट में है तो तब से ही वो ग़िज़ाई किल्लत का शिकार हो जाता है. और जब बदकिस्मती से वो इस दुनिया में आता है तो ना तो उसके ब्रेन की डेवलपमेंट होती है, ना उसकी कॉग्निटिव एबिलिटीज डेवलप होती हैं और ना वैसे उसका जो कद है या जो उसकी जो हाइट है या जो उसका वेट है या जो उसका पूरा जो एक पर्सनैलिटी वो ग्रो हो पाती है. और अनफॉर्चुनेटली जब वो स्कूल में जाता है तो वो उस तरह से परफॉर्म नहीं कर सकता. सो दिस इज बेसिकली कॉल्ड स्टंटेड ग्रोथ. दूसरा हमारे पास आ जाता है जिसको हम कहते हैं हिडन हंगर. हम खाना तो खा रहे हैं, ठीक है, हम रोजाना खाना खा रहे हैं, शायद 2 से 3 टाइम खा रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद हमारे अंदर माइक्रो न्यूट्रिएंट्स की डेफिशिएंसी है. और जो मेजर माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं उनमें विटामिन ए है, विटामिन डी है, इसके अंदर फॉलिक एसिड आ जाता है, हमारे पास जिंक है और आयरन, जिनकी के बराबर हमें मिकदार चाहिए ताकि हमारा इम्यूनिटी सिस्टम बेहतर हो, हम बीमारियों के खिलाफ कुव्वत मुदाफत अपनी बढ़ा सकें और अल्टीमेटली उसे हेल्थ का बर्डन कम होता है. सो वो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स की डेफिशिएंसी बावजूद इसके कि हमारे पास खाने के लिए सब कुछ है, हमें वो नहीं मिल पाती बिकॉज ऑफ बैड फूड चॉइसेस. और तीसरा जो है दैट इज कॉल्ड ओवरवेट या ओबेसिटी, जिसको हम ओवर न्यूट्रिशन कहते हैं. एंड अनफॉर्चुनेटली ये उस वक्त होता है जब आपकी जो हाईली न्यूट्रिशियस ग़िज़ाएं हैं ये रिप्लेस हो जाती हैं हाई एनर्जी और हाई कैलोरी डाइट से, जिसके अंदर कार्बोनेटेड ड्रिंक्स हैं, फिर फ्रूट ड्रिंक्स हैं जिनको कि हम जूस के नाम पे बेच रहे होते हैं, सफेद आटा है और हाई सॉल्ट पैकेज स्नैक्स. जैसे कुछ रिपोर्ट्स जिसका एक सिर्फ फिगर का मैंने जिक्र किया, क्या आपके पास कुछ ऐसे आदाद शुमार हैं या ओवरऑल मेल न्यूट्रिशन के हवाले से जो सूरत हाल है मुल्क के अंदर, उस हवाले से आपके पास क्या रिपोर्ट? अच्छा, हमारे जो रीसेंट तो अब नहीं कहना चाहिए, जो लास्ट NNS यानी कि नेशनल न्यूट्रिशन सर्वे यानी जो कौमी सर्वे होता है न्यूट्रिशन का, वो 2018 में हुआ था और उससे पहले 2011 में हुआ था. तो कुछ जगहों पर हमने इम्प्रूव किया है, लेकिन कई ऐसे मामलात हैं, ऐसे इंडिकेटर्स हैं जो कि ड्रास्टिकली अभी भी बहुत कम है. जैसे 2011 में जो स्टंटेड ग्रोथ थी दैट वाज अराउंड 44%. वो 4 डिग्री या 4 दर्जे की वो क्या कहते हैं तनज़ुली के बाद वो 40% हो चुकी हुई है. लेकिन वेस्टिंग का मैंने आपको बताना था, वेस्टिंग ये भी एक एक्यूट मैल न्यूट्रिशन या जो अंडर न्यूट्रिशन का एक सिम्टम है, जिसके अंदर बच्चा जो है उसकी अपनी हाइट के मुताबिक जो है ना वेट नहीं बढ़ता, उसको सोखड़ा बोलते हैं. और वो सोखड़ा जो है वो 2011 में 15% था, वो वेस्टिंग बढ़ के 17.7% होगी 2018 में. नाज़रीन, यहाँ पर एक मुख्तसर सा ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं.
پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. یہ جو سروے جس کا آپ نے ذکر کیا کہ یہ پرانا ہے, ایک تو یہ بتائیے گا کہ یہ قومی سروے ریسنٹ ابھی دوبارہ کیوں نہیں ہوا, اور آپ کے خدشات کیا ہیں کہ ابھی اگر سروے ہوتا ہے تو آپ کو یہ فگر یا اعداد و شمار جو ہے وہ آپ کو خدشہ ہے کہ یہ بڑھیں گے؟ جس چیز کو دیکھتے ہیں جو ہمیں ویزیبلی نظر آ رہی ہوتی ہے, ہم سوچتے ہیں کہ بس اس کو ہم نے فوراً ایڈریس کرنا ہے, رائٹلی سو. بے شک وہ فلڈ ہے یا ارتھ کویک ہے یا ایون فار دیٹ میٹر کرونا تھا تو وہ ویزیبل تھا اور سب کو نظر آ رہا تھا. یہ میل نیوٹریشن یا غذائیت کی قلت ایک ایسا انویزیبل مینس ہے, ایک ایسا ڈیمن ہے جو ہر وقت ہمارے درمیان موجود ہے, لیکن انفارچونیٹلی چونکہ وہ ویزیبل نہیں ہے. حالانکہ بایولوجیکل ایویڈنس ہے, جو یہ ہمارے سامنے سٹنٹڈ بچے ہیں یا ویسٹڈ بچے ہیں, یہ سب بایولوجیکل ایویڈنس ہے اس کا, بٹ انفارچونیٹلی ہم اس کی کیا کہتے ہیں جو ایڈورسٹی ہے, اس کی جو گریوٹی ہے, اس کو اس طرح سے ہم انڈرسٹینڈ نہیں کر پائے جو کہ ہونی چاہیے. اب آپ نے بات کی ہے کہ اس کا اکانومی پہ کیا اثر ہوتا ہے. سر, اکارڈنگ ٹو دا گلوبل انسٹیٹیوشنز, کریڈیبل انسٹیٹیوشنز, جیسے کہ آپ ورلڈ بینک کی بات کر لیں, اس سے گلوبلی تو چھوڑیں, ہم گلوبل کو چھوڑ کے پاکستان کی بات کرتے ہیں. پاکستان از لوزنگ from 4 to 4.6% of GDP annually just because of malnutrition. 4 to 4.6 of annual GDP. اور اگر آپ اس کو ڈالرز میں ٹرانسلیٹ کرتے ہیں تو آپ کے ذہن میں کیا فگر آئے گا, آپ مجھے بتائیں. Any figure which comes to your mind. It's actually 17 billion USD annually which we're losing because of this menace of malnutrition. اور 17 بلین منہ سے کہنے کی بات ہے, US ڈالرز کی بات ہو رہی ہے, PKRs کی بات نہیں ہو رہی. اور اگر میں I was just doing a comparison کہ ہم نے IMF سے جو لون لیا ہے that is $7 billion and that too in tranches. اور دوسری طرف جو اتنی بڑی لیکیج ہو رہی ہے ہماری جی ڈی پی کی which is in the form of malnutrition, don't you think that we really need to fix that? پھر سارے صاحبہ, آپ کے نزدیک یہ جو فگر آپ بتا رہی ہیں یا جو مختلف رپورٹس ہیں, آپ کے نزدیک پھر اس معاملے کو, اس چیلنج سے نمٹنے کے لیے کیا اقدامات ہونے چاہیے جو کہ حکومت کے اینڈ پہ نہیں ہو رہے؟ سر, پہلی بات تو یہ ہے کہ ایک وقت تھا جب اب سے کوئی 8 سے 10 سال پہلے میں گئی, ایک آپ ہی کی طرح کا ایک بہت کریڈیبل ادارہ تھا میڈیا کا, تو میں نے جب اس وقت پاکستان واز لوزنگ اپ ٹو 2 to 3% آف جی ڈی پی آف مال نیوٹریشن, میں نے جب یہ بات کی تو مجھے انہوں نے کہا جی آپ کہہ تو ٹھیک رہی ہیں لیکن اس میں کسی قسم کی کوئی سینسیشن نہیں ہے. تو خدارہ سینسیشنل نیوز سے ہٹ کر یہ جو سیریس مسئلہ جیسے ڈان نیوز نے اٹھایا ہے, میری آپ کے پلیٹ فارم سے یہ ریکویسٹ ہوگی کہ every responsible ethical media house should really talk about this serious issue. Number one. Number two, اس کو ہائیسٹ لیول کی پولیٹیکل کمٹمنٹ اور اونرشپ کی ضرورت ہے. مانا کہ یہ ایک نیشنل ایجنڈا ہے, لیکن اگر آپ نے اس کو سالو کرنا ہے تو یہ پولیٹیکل ایجنڈا ہے, اور جب میں پروونشل ایجنڈا ہے, اور جب پروونشل ایجنڈا کی بات ہوتی ہے تو صوبوں کے اندر بھی سو مچ سو آپ نے ڈسٹرکٹ لیول تک جا کر اس کی امپلیمنٹیشن کرنی ہے جو بھی آپ نیوٹریشن کی اسٹریٹجی بناتے ہیں. آئیڈیلی اسپیکنگ, 1 پلان, 1 ڈسٹرکٹ, 1 ایجنڈا اور 1 ڈیش بورڈ, اور اس کا کوارٹرلی ریویو ہو. ہر ڈسٹرکٹ کے اندر آپ کے پبلک ریپرزینٹیوز بھی موجود ہیں, آپ کی ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن بھی موجود ہے. ایک اگر ڈیش بورڈ بنا ہوا ہے تو ہر 4 مہینے کے بعد آپ کو چاہیے کہ آپ اس کی پروگرس لیں. نمبر 1. نمبر 2, ایک ہمارے ذہن میں جو فالس ایک بات ہے وہ یہ ہے, یہ ہماری پرسپشن ہے کہ جی میل نیوٹریشن کو بیماری ہے اور یہ صرف ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کا پروگیٹو ہے کہ صرف وہی اس کو ایڈریس کریں. نہیں, اٹس اے ملٹی سیکٹورل ایجنڈا جس کے اندر ہیلتھ جو ہے وہ نیوٹریشن اسپیسیفک انٹرونشنس کو دیکھتی ہے, لیکن اس کے علاوہ ایجوکیشن ہے, آپ کی پبلک ہیلتھ انجینئرنگ ہے, پھر اس کے بعد آپ کی واٹر اینڈ سینیٹیشن ہے, ایگریکلچر اینڈ الائڈ سیکٹرز ہیں, فوڈ ڈپارٹمنٹ ہے. تو ان سب کو مل کر ایک کنسالیڈیٹڈ اور بڑی کوہیرنٹ قسم کی, انٹیگریٹڈ قسم کی جو نیوٹریشن اسٹریٹجی ہے وہ بنانے کی ضرورت ہے.
چلے ٹھیک ہے سائرہ صاحبہ، بہت شکریہ، آپ نے وقت نکالا۔ ناظرین، سائرہ افتخار صاحبہ کی گفتگو آپ نے سنی، اور ظاہر ہے کہ اسی بات پہ زور دیا جا رہا ہے کہ یہ ایک سنگین مسئلہ ہے جس پر فوری طور پر توجہ دینے کی ضرورت ہے، اور سروے کے حوالے سے بھی، اور اوورآل اگر ہم اعداد و شمار کی بات کریں تو اس حوالے سے جو رپورٹس آ رہی ہیں وہ بھی تشویشناک ہیں۔ آج کے پروگرام میں اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔